चेयरमैन ACM ग्रुप फरहान परदेसी की जानिब से ACM टावर क्लिफ्टन में बहरिया टाउन के कंट्री हेड शाहिद महमूद कुरैशी के एजाज में एक पुरवकार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें अपराइज वेंचर के डायरेक्टर इरफान परदेसी, डायरेक्टर ACM प्रॉपर्टीज प्राइवेट लिमिटेड इरफान मेमन, आबाद के चेयरमैन अल्ताफ ताई, सिंध इलेक्शन कमीशन के नदीम हैदर, मकसूद मेमन, अरसलान खान, अनवर गो, शहजाद मलिक, मोहम्मद आतिफ, आदिल महमूद, मिस शैनीला और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर बहरिया टाउन के कंट्री हेड शाहिद महमूद कुरैशी की सालगिरह का केक भी काटा गया और उनकी सालगिरह पर मुबारकबाद देते हुए शुरका ने उन्हें केक भी खिलाया। मेहमान खुसूसी शाहिद महमूद कुरैशी, इरफान परदेसी, इरफान मेमन ने मीडिया से बातचीत की, जबकि इरफान परदेसी, चेयरमैन आबाद अल्ताफ ताई, इरफान मेमन, अरसलान खान और नदीम हैदर ने थिंक टीवी से बातचीत करते हुए कहा, यहाँ हमारा एक फैमिली सिस्टम है और इंशाल्लाह ताला इसी तरह परवान चढ़ता रहेगा, चाहे वो मेमन हैं, गुजराती हैं, जो भी हैं, हम सारे एक ही फैमिली से हैं। और इंशाल्लाह ताला ये बहरिया ने हमें ये सिखाया है कि हम सब के साथ मिलजुल के काम करें। जो हमें इज़्ज़त दे, अगर कोई हमें 2% इज़्ज़त दे तो हम उसको 100% इज़्ज़त देते हैं। तो अल्लाह ताला इनके कारोबार में बरकत डाले। और बहुत शुक्रिया मैं अदा करूँगा जो मेरे बुज़ुर्ग यहाँ पे आए हैं, जो मेहमान इन्वाइट किए, उन्होंने जो मुझे इज़्ज़त बख्शी, उसका मैं बड़ा मशकूर। सर, उस बारे में क्या कहेंगे? बहरिया 2 के बारे में कुछ वर्किंग हो रही है, पब्लिक सुनने को तैयार है? बहरिया 2 के बारे में मैं ये कहूँगा कि जिसने इस दफ़ा गड़बड़ की तो वो मुझसे बचेगा नहीं। जिसने सही काम किया तो इंशाल्लाह ताला ये ऐसा प्लेटफॉर्म मुहैया करने जा रहे हैं जो आपके सामने मिसाल है। एक बहरिया 1 की मिसाल आपके सामने ही है। और इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे जो हमने थोड़ी गलती हुई हमसे बहरिया 1 में, इंशाल्लाह BTK 2 में से बढ़ के हम काम करके दिखाएंगे। और आप खुद भी जाके देख सकते हैं कि उस हमारी जो वहाँ पे डेवलपमेंट हो रही है वो BTK 1 से भी बेहतर हो रही है। इंशाल्लाह ताला देखेंगे आपके इंशाल्लाह कामयाब प्रोजेक्ट होगा, आप लोगों की वसातत से, आप लोगों के तावन के साथ इंशाल्लाह। इरफान परदेसी साहब, आप क्या कहेंगे? आज जो आपके मेहमान यहाँ तशरीफ लाए और माशाल्लाह बड़े ऑनर की बात है आप लोगों के लिए, क्या कहेंगे? सबसे पहले तो कंग्रेचुलेशंस, हैप्पी बर्थडे शाहिद साहब। बहरिया टाउन और आप लोगों से ना हमारा कोई ऐसा कारोबार है ना कोई मफाद है। आई थिंक आपको रिकगनाइज़ करना, बहरिया टाउन को रिकगनाइज़ करने का मकसद सिर्फ ये है कि बहुत सारे मेहमान आप लोगों के साथ आके जुड़े और हम आराम से वेट करते हैं, हम फैमिलीज़ का वेट करते हैं। हमने 10 साल इंतज़ार किया है कि जी 10 साल जब आप लोगों को गुजर जाए हमारे शहर में आते हुए और इस तरह की हमारी कम्युनिटी के साथ काम करते हुए, तो उसके बाद पता चलता है कि जी एक बहुत बड़ा बेंचमार्क सेट करके जा रहे हैं। आई थिंक आप लोगों की कंट्रीब्यूशंस बहुत ज़्यादा हैं। देखिए, मामला चलते रहेंगे, रियल एस्टेट का काम है, चीज़ें ऊपर नीचे होती रहती हैं हमेशा ज़िंदगी में, मगर जिस तरह का बेंचमार्क आप लोगों ने सेट किया है, उस बेंचमार्क को देख के अगले 20 सालों में, 30 सालों में, 50 सालों में जो डेवलपमेंट होनी है शहर की, जो सोसाइटीज़ बननी है, उसमें बहुत बड़ा हाथ है और बहुत हिस्टोरिक तरीके से आप लोगों का नाम लिखा जाएगा। सो थैंक यू फॉर कमिंग टू कराची, थैंक यू फॉर कमिंग टू आवर ऑफिस, थैंक्स फॉर ऑनरिंग अस एंड वंस अगेन हैप्पी बर्थडे एंड प्लीज़ कंटिन्यू द ग्रेट वर्क एंड अल्लाह ताला हम इन लोग को हमेशा आपके साथ जुड़ा रखे और खैर से आगे बढ़ते रहें। इरफान मेमन साहब, आप क्या कहेंगे? फरहान परदेसी साहब भी सर, 1 मिनट पर फरहान परदेसी साहब, इरफान परदेसी साहब। मैं तो यहाँ पे शाहिद भाई को सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि उन्होंने मेरी ख्वाहिश पूरी की है और आज यहाँ पे आके उन्होंने मुझे जो खुशी हुई है, हम सबको बहुत खुशी हुई है। और सबसे पहले तो आपको आपका जन्मदिन बहुत बहुत मुबारक हो, मेनी रिटर्न्स ऑफ द डे। और बहरिया टाउन का जैसे कि इरफान भाई ने बात कर दी, उसके बाद कोई इजाफा करने की गुंजाइश नहीं है। ये जो भी आपकी स्ट्रगल, जो भी आपकी मेहनत है वो नज़र आ रही है और पूरी कम्युनिटी नहीं, पूरा पाकिस्तान आपके साथ है। और इंशाल्लाह जिस तरीके से आप आगे बढ़ रहे हैं, ये एक ज़रूरत है पाकिस्तान की मईशत के अंदर, एक बैकबोन है आप। तो मैं समझता हूँ कि हमें मिलकर काम करने की ज़रूरत है, आपके हाथों को मज़ीद मजबूत करने की ज़रूरत है और हम इंशाल्लाह ताला मज़ीद इंशाल्लाह आगे जहाँ भी आपको ज़रूरत होगी हम आपके साथ खड़े हैं। फरहान परदेसी साहब, आप कुछ मैं कांग्रेट्स ऑन योर बिग डे सर, मैं आपको ये कहना चाहूँगा और आपको वेलकम किया और थैंक यू फॉर कमिंग। थैंक यू वेरी मच। आते हैं जनाब इरफान परदेसी साहब, बिज़नेस कम्युनिटी की मारूफ शख्सियत, और आज यहाँ जिस तरह बहरिया टाउन के हवाले से जो एक इवेंट हुआ है उस पर हमें बताएंगे इरफान परदेसी साहब के उसके हवाले से क्या उसकी तफसीलात है। अस्सलाम वालेकुम। देखिए, हमारा मकसद शाहिद कुरैशी साहब को या बहरिया टाउन को बुलाने का ये था कि मेमन्स हैं, मेमन कम्युनिटी है हमारी, काफ़ी सारी चीज़ों को देखना पड़ता है। तो जिस तरीके से इतने सारे ब्रोकर्स, इतने सारे इन्वेस्टर्स, इतने सारे लोग उनके साथ जुड़े हुए हैं, उनको रिकगनाइज़ करना चाहते थे। उन्होंने एक बेंचमार्क सेट किया है पाकिस्तान में आके। ठीक है, मामला चलते रहते हैं, कोर्ट केसेस, ये वो सब बहरिया टाउन के साथ जो भी मामला चल रहे हैं वो चलते रहते हैं, वो उनके अपने मसले हैं। बट हम देखना चाहते थे कि कितने सारे मेमन ब्रोकर्स, कितने सारे घर उनके साथ जुड़े हैं और समझना चाहते थे कि आगे जाते हुए भी इसी तरह मेमन्स को अपॉर्चुनिटीज़ मिलती रहेंगी और रियल एस्टेट ब्रोकरेज में वो आगे से आगे बढ़ते रहेंगे।
اور اس کے علاوہ ظاہر ہے جب اس طرح کے فرحان صاحب ہمارے چیئرمین ہیں، جب ملاقات ہوتی ہے تو کچھ بند کمروں میں بھی کچھ باتیں ہوتی ہیں، تو ایسی سچ تو کوئی چیز نہیں ہے جو میں اناؤنس کر سکوں آج، بٹ صرف کوشش یہ ہے کہ جہاں جہاں ان کو ضرورت پڑے کراچی شہر میں، جن جن جگہوں پہ ان کو ضرورت پڑے بس ان کی خدمت کر سکیں، اور جہاں جہاں ہماری کمیونٹی چاہے وہ موو ہونا چاہے اس طرف، چاہے وہ اس طرح کا کام کرنا چاہے، تو ان کے ساتھ بھی جو بھی معاملات آتے ہیں، ہمارے عرفان میمن صاحب ہیں جو شاہد قریشی صاحب کے ساتھ بیٹھ کے یا ان کی ٹیمز کے ساتھ بیٹھ کے ان معاملات کو حل کرتے ہیں۔ تو فی الحال کوئی فائنینشیل مفاد تو نہیں ہے، نہ کوئی لائک آئی سیڈ بند کمروں میں کچھ چیزیں چل رہی ہیں، پھر دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ جزاک اللہ خیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بہت ہی مبارک کے مستحق ہیں ہمارے دونوں عرفان بھائی، عرفان میمن صاحب، عرفان پردیسی صاحب، فرحان بھائی، فرحان پردیسی صاحب، اور شاہد بھائی کس کے دلوں میں گھر نہیں کرتے، تو وہ جہاں کھڑے ہو جاتے ہیں وہاں سے لائن شروع ہوتی ہے، یہ بہت اچھی چیز ہے۔ بحریہ میں ایک آپ کو پہلے پتہ نہیں تھا، ڈور اس کا نہیں پتہ تھا، یہ وہ ایک ایسی ٹیم ہے جو آپ کو رائٹ وے پہ رائٹ ڈور رائٹ اسٹیپ آپ کو دے گی، تو بہت اچھا آج ماشاء اللہ سارے بھائی بزنس کمیونٹی جمع ہوئی ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے۔ جی، ہمارے عرفان پردیسی صاحب جو ہیں، انہوں نے ہمیں یہاں انوائٹ کیا تھا، اور بہت اچھا ایک ایونٹ تھا جس میں شاہد قریشی صاحب بحریہ سے تشریف لائے تھے، ان کی سالگرہ یہاں سیلیبریٹ کی گئی ہے، اور جس طرح پردیسی گروپ جو ہے جو خدمت کر رہا ہے عوام کے لیے، معیاری رہائش کا بندوبست کر کے HMR اور ان کے جو دیگر پروجیکٹ ہیں وہ اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹ ہیں، اور کراچی کی خوبصورتی میں ایک بہترین اضافہ ہیں، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی اس کوششوں کو اور مزید نکھارے، اور ان کے اسی طرح یہ اسی جذبے کے ساتھ عوام کی اور لوگوں کی فلاح اور خدمت کے لیے کام کرتے رہیں۔ بہت بحریہ ٹاؤن کے جو لوگ یہاں تشریف لائے اور آپ نے یہ ایونٹ رکھا، تو ایک تو اس کے مقاصد اور اس حوالے سے ذرا ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا۔ جی ظاہر بھائی، دیکھیں اس وقت پاکستان کی معیشت کے جو حالات ہیں، اس معیشت کے حالات کے اندر جو اس وقت ڈیولپمنٹ کے اندر جو لوگ ہمت کر کے آگے بڑھ رہے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی خوشائن بات ہے، اور شاہد قریشی صاحب کو آج ان کی برتھ ڈے پہ، ان کے جنم دن پہ مبارکباد بھی دینی تھی، سیلیبریشن بھی کی، اور ان کام کو بھی سراہا جو انہوں نے وعدے کیے تھے۔ میں سمجھتا ہوں کہ کچھ کمزوریاں ضرور اتنے بڑے پروجیکٹس میں آتی ہیں، مگر جس معیار کی وہاں پہ انہوں نے ایک زندگی کو اتنا آسان کر دیا ہے لوگوں کے لیے، میں خود وہاں پہ بہت ایکسپیرینس کر کے آیا ہوں، بہت اچھی طریقے سے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان تمام سیکیورٹی کے حالات کو بہتر کرنا، ایک بہت بڑی گیدرنگ کو ایک جگہ انگیج کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ تو میں ملک ریاض صاحب کو، علی بھائی کو، اور اسپیشلی کنٹری ہیڈ شاہد بھائی کو یہاں پہ کہوں گا کہ جتنا بھی ان کو اپریشیٹ کیا جائے کم ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی معیشت کے لیے، اور آج ان کا یہاں آنا ایک، جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کبھی بحریہ سے باہر نہیں نکلتے، مگر آج ان کی محبت اور ان کا پیار، یہ آپ نے دیکھا کہ آج وہ یہاں موجود تھے، تو مجھے بہت خوشی ہے کہ آج وہ ہمارے درمیان تھے، اور یہ محبتوں کا سلسلہ آگے بڑھنا چاہیے۔ ایز اے ڈیولپر میں سمجھتا ہوں کہ ایز اے HMR آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہم بھی آگے اسی طریقے کے نیٹ ورک کو آگے لے کے بڑھ رہے ہیں، تو یہ نیٹ ورک اور نیٹ ورک ایک دوسرے سے جب ملتے ہیں تو کچھ چیزیں ان سے سیکھنے کے لیے ملتی ہیں، کچھ ہماری چیزیں ان کو اچھی لگتی ہیں، تو یہ ایک گیٹ ٹوگیدر ہم نے اس لیے رکھا تھا۔ آج آپ نے دیکھا الطاف طائی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اس وقت آباد کے چیئرمین بیٹھے ہوئے ہیں، تمام ہائی پروفائل لوگ یہاں پہ آج ان کی محبت اور ان کے پیار میں جمع ہوئے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ آج کی گیدرنگ کچھ نہ کچھ ضرور انشاءاللہ تعالیٰ فیوچر میں آگے کے جو چیلنجز ہیں اس کے مقابلہ کرنے میں ایک ہمت بڑھائے گی انشاءاللہ۔ الطاف طائی صاحب، اور آج کا جو ایونٹ ہوا ہے بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے عرفان میمن صاحب نے جو آرگنائز کیا، اور الطاف طائی صاحب یہاں موجود ہیں، تو یقیناً ان کے خیالات سے بھی ہم ناظرین کو اپنے آگاہ کریں گے۔ جی الطاف طائی صاحب بتائیے۔ یہ ماشاء اللہ فرحان پردیسی صاحب نے اور عرفان بھائی نے کہا تھا کہ الطاف بھائی کل ایونٹ کیا ہوا ہے تو آپ 10 منٹ چکر لگاتے ہیں، تو انشاءاللہ میں نے کہا بالکل آیا ہوں، اور بہت اچھا ایونٹ کیا تھا انہوں نے، بس میں آیا ہوں 10-15 منٹ کے لیے، اور بس اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ، جو کامیاب کرے۔ بحریہ ٹاؤن کی چونکہ آپ آباد کے چیئرمین ہیں تو ظاہر ہے آپ کے ممبر تو ہیں ریاض ملک صاحب؟ جی ہاں بالکل ممبر ہے، بالکل۔ تو اس حوالے سے جو کام ہو رہا ہے کنسٹرکشن کا، بحریہ ٹاؤن ایک نیا شہر آباد کے، انفراسٹرکچر تو بحریہ ٹاؤن کا میں بھی نو پرابلم، بہت اچھا ہے، کام بھی وہاں پہ بہت ہو رہا ہے، لوگ بہت کام کر رہے ہیں، بس ہماری ایک ہی امید ہے کہ اللہ کر کے جلدی سے لوگوں کو سبلیس کر دیں تو بہت ہی اچھا ہو جائے گا، اور بھی اچھا ہو جائے گا۔ کام انہوں نے بہت اچھا کیا ہے، انفراسٹرکچر ماشاءاللہ بحریہ کا بہت اچھا ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، اور یہ تو ایک اپنی انہوں نے ماشاءاللہ شہر میں شہر آباد کیا ہوا ہے، تو اس کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے، اور بس ہماری دعائیں ہیں کہ اللہ پاک کر کے جیسے انہوں نے اناؤنس کیا ہے کہ ہم جلد سے جلد لیز اناؤنس کر دیں گے، اس طریقے سے لیز اناؤنس کر دیں گے تو یہ بہت اور اچھا کام ہو جائے گا۔ بہت شکریہ۔